बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। अमेरिका को एक बार फिर एक आलमी फोरम पर बहुत बड़ी शिकस्त का सामना है। अमेरिका को ये शिकस्त हो सकती थी, इस सिलसिले में तवक्को की जा रही थी, लेकिन इतनी बुरी शिकस्त होगी अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में ईरान के खिलाफ, इसका अंदाज़ा खुद अमेरिका को भी नहीं था। सिफारती माहिरीन कहते हैं कि यह तकरीबन सिफारती तबाही है जिसका सामना करना पड़ा है डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन को। देखिए, अक़वाम मुत्तहिदा में जो ईरान आर्म्स एम्बार्गो है उस सिलसिले में राय शुमारी हुई और ये डील थी ईरान के दरमियान और 6 आलमी ताकतों के दरमियान। ये डील ख़त्म होने जा रही है अक्टूबर में। तो अमेरिका की उससे पहले कोशिश ये थी, अमेरिका इस सिलसिले में एक राय आम्मा हमवार कर रहा था, मुख्तलिफ मुल्कों से अपनी हुक्काम के ज़रिए राब्ते कर रहा था कि ईरान पर ये पाबंदी दोबारा लगनी चाहिए, इसे एक्सटेंड किया जाए, अगले 13 बरस के लिए ईरान को रोका जाए। ईरान एक तबाहकुन रियासत साबित होगी खित्ते में, अपने पड़ोसियों के लिए, दीगर मुल्कों के लिए। तो अमेरिका मुसलसल इस बारे में जोर लगा रहा था, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में जब इस पर वोटिंग हुई है तो 15 मुल्कों की इस बॉडी में अमेरिका को वोट दरकार थे इस करारदाद की जीत के लिए 9 वोट, और अमेरिका को यहां कुल वोट मिले हैं, अपना वोट अमेरिका का 1 और दूसरा वोट डोमिनिकन रिपब्लिक का 2 वोट। और बहुत ही बुरी, इसे शर्मनाक शिकस्त कहा जा रहा है अमेरिका की। तो इस शिकस्त का सामना करना पड़ा है अमेरिका को। इसकी सबसे ज़बरदस्त जो रीज़न है वो ये कि रूस और चीन ने अमेरिका की शदीद मुखालिफत की है और उन्होंने इस सिलसिले में जो अपनी लॉबिंग की, जो दीगर मुल्कों के साथ मिलकर अपनी वर्किंग की, और ईरान की भी इसे सिफारती कामयाबी करार दिया जा रहा है, उसकी वजह से अमेरिका को ये शिकस्त हुई है। ये माहिरीन कह रहे हैं, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि तवक्को थी कि अमेरिका इस अज़्म में अपने कामयाब नहीं हो पाएगा, लेकिन नाकामी इतनी बुरी होगी, इस बात की तवक्को नहीं थी। हुआ क्या सलामती काउंसिल में कि रूस ने और चीन ने, वैसे भी अमेरिका के मुखालिफ हैं, अमेरिका इनके खिलाफ अपने अज़ाइम रखता है, इन दोनों मुल्कों ने इसकी शदीद मुखालिफत की और मुखालिफत में वोट दिया। अमेरिका और डोमिनिकन रिपब्लिक का इसके हक में वोट था। अमेरिका को 9 वोट दरकार थे, 11 मुल्कों ने एब्सटेन किया और इन 11 मुल्कों के एब्सटेन करने से अमेरिका को ये शिकस्त हुई है। 2015 में ये डील हुई थी। डोनाल्ड ट्रंप इससे यूनिलेटरली, यकतरफा तौर पर, इनफरादी तौर पर अलग हो गए और उनका ये कहना था कि जो बराक ओबामा की एडमिनिस्ट्रेशन ने ईरान को मौका फराहम किया था, ईरान एक बदमाश रियासत है, इस बदमाश रियासत को खित्ते के मुल्कों के लिए तबाही फैलाने की इजाज़त दे दी गई थी इस डील से। तो डोनाल्ड ट्रंप यूनिलेटरली इससे अलहदा हो गए, अमेरिका अलहदा हो गया। ईरान ने इस सिलसिले में अपनी सिफारतकारी कामयाबी से जारी रखी। दीगर मुल्कों ने अमेरिका के निकलने को गलत करार दिया था, बड़ी आलमी ताकतों ने, और ये अमेरिका पर जोर दिया गया था कि वो ऐसा ना करे। अमेरिका निकल गया। उसके बाद माइक पॉम्पियो ने मुसलसल जो इस डील के रुकन ममालिक थे उनको भी और दीगर आलमी ताकतों को भी, अक़वाम मुत्तहिदा को भी, आलमी बॉडीज़ को भी इस बारे में रजामंद करने के लिए बड़ी कोशिशें की कि ईरान पर यह पाबंदियां फिर लगा दी जाएं। अब जब ये नाकामी हो गई है तो पॉम्पियो बुरी तरह से आग बगूला हो गए हैं। माइक पॉम्पियो का ये कहना है कि ये करारदाद मुस्तरद होना, अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती काउंसिल के रुकन मुल्कों का इस करारदाद पर नो करना एक नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म है। पॉम्पियो कहते हैं कि इस करारदाद के हक में इसराइल था, 6 अरब ममालिक इस करारदाद के हक में थे। ये वो ममालिक हैं जो इस रीजन में ईरान से डील करते हैं, ये वो ममालिक हैं जिनके लिए ईरान खतरा है, ये वो ममालिक हैं जो ईरान पर पाबंदियां चाहते हैं, लेकिन अक़वाम आलम ने इन ममालिक की बात अनसुनी कर दी है। ये अमेरिका की नज़र में, माइक पॉम्पियो की नज़र में नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। वो ये कहते हैं कि ईरान अब तबाही फैलाएगा, ईरान को इसका लाइसेंस देने जा रहे हैं आप, और सिक्योरिटी काउंसिल ने अनसुनी करके गलत किया है। अमेरिका अब क्या कर सकता है ये भी हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताऊं, अक़वाम मुत्तहिदा में इस करारदाद के मुस्तरद होने में, इस जीत में जो अमेरिका के खिलाफ मिली है, चीन ने बड़ा ज़बरदस्त रोल प्ले किया। इसीलिए इसके बाद जो चीन के नुमाइंदे हैं, ज़ैंग जिन,
وہ یہ کہتے ہیں کہ ثابت یہ ہوا کہ یک طرفہ اقدامات کو عالمی طاقتوں کی دنیا کی پذیرائی حاصل نہیں ہو سکتی، اور آپ کا کسی کا بازو مروڑ کر، بلی کر کے کسی کو اپنی کوئی بات منوانا، یہ بھی مہذب دنیا قبول نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ once again shows unilateralism receives no support and bullying will fail۔ اب امریکہ نے جو ایران سے ڈیل کی تھی، اس پر عالمی طاقتیں خاص طور پر چین اور روس کہہ یہ رہے ہیں کہ امریکہ یک طرفہ طور پر نکل گیا تھا، ایران ڈیل پر کھڑا ہوا تھا، باقی جو طاقتیں ہیں وہ اس ڈیل پر کھڑی ہوئی تھیں، تو امریکہ اب یہ حق کھو چکا کہ وہ ایران کے خلاف پابندیوں کی بات کرے، اس ڈیل پر بات کرے۔ اب امریکہ ایران پر ان پابندیوں کے حوالے سے کوئی بھی بات کرنے کی اب گنجائش نہیں رکھتا، لیکن امریکہ اب بھی کہتا ہے کہ وہ اب بھی حصہ ہے ڈیل میں، سنیپ بیک کا پروویژن ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے امریکہ واپس ایران پر یہ پابندیاں لگا سکتا ہے، تمام تر پابندیاں لگا سکتا ہے۔ الجزیرہ کی اقوام متحدہ میں جو نمائندہ ہیں کرسٹن سلومی، ان کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ کو اندازہ تھا کہ اس کی جو قرارداد ہے وہ بہت سخت ہے، اور اسے سنیپ بیک کے پروویژن کی وجہ سے یہ امید تھی کہ وہ یہ کر لے گا، لیکن اس سے پہلے وہ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں اس قرارداد کے ذریعے جیت حاصل کرنا چاہتا تھا، مگر امریکہ کو ناکامی کے اندازے کے باوجود یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ ناکامی اتنی بری طرح سے ہوگی۔ امریکہ کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ جو 5 مستقل رکن ممالک میں روس اور چین کا امریکہ کو اندازہ تھا کہ یہ امریکہ مخالف ہیں، امریکہ ان کے خلاف مسلسل بیان بازی کر رہا ہے، اپنے عزائم ظاہر کر رہا ہے، یہ ووٹ دیں گے مخالفت میں، لیکن دیگر 3 ممالک ایبسٹین کریں گے، اس کے بعد اتنی بڑی تعداد میں رکن ممالک ایبسٹین کریں گے، یہ امریکہ کو اندازہ نہیں تھا، اور یہ جو ناکامی ہے یہ بہت بڑی ناکامی ہے۔ کارنیگی انڈاؤنمنٹ فار پیس کے ایک نمائندے ہیں جیرڈ بلانک، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے امریکہ کے ساتھ، یہ مکمل طور پر سفارتی تباہی ہے۔ اب ولادیمیر پیوٹن کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے کو دیکھنے کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ سلامتی کونسل کے مستقل رکن ممالک کا سربراہان کا اجلاس بلا لیا جائے، ایران کے اس مسئلے پر غور کیا جائے، اور جو امریکہ پابندیاں لگانا چاہتا ہے، جس انداز میں لگانا چاہتا ہے، اس انداز میں پابندیوں کی روس حمایت نہیں کرتا ہے، چین بھی نہیں کرتا ہے۔ اس روس کے انیشیٹو پر، اس تجویز پر چین پہلے سے حامی ہے، چین اس بات کے لیے تیار ہے، فرانس نے بھی حمایت ظاہر کر دی ہے، اور فرانس کا یہ کہنا ہے کہ یہ سربراہ اجلاس کر لیا جانا چاہیے، اور امریکہ کی جو پابندیاں ہیں ان پر کسی بھی قسم کا فیصلہ کرنے سے پہلے دیکھ لینا چاہیے۔ جو ڈیل تھی اس میں امریکہ یہ کہتا ہے کہ وہ سنیپ بیک کے پروویژن پر جائے گا، ایران پر اب بھی پابندیاں لگا دے گا۔ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ کے عزائم درست تھے ہی نہیں، امریکہ جب نکلا تھا ڈیل سے تب بھی ایران نے یہ کہا تھا کہ امریکہ غلط کر رہا ہے، ایران اپنی جگہ ڈٹا ہوا تھا، کھڑا ہوا تھا۔ اب امریکہ نے جو ڈیل کی ہے یو اے ای کے ساتھ، اسرائیل کے ساتھ، اس ڈیل میں امریکہ خطے کے دیگر ملکوں کو سٹرنتھن کرنے کی بھی بات کر رہا ہے۔ امریکہ ان کو جو دفاع کا شعبہ ہے اس میں اسرائیل کو مدد دے گا، ان ملکوں کو مدد دے گا، اور یہ ملک ایران کے خلاف آگے بڑھیں گے۔ اور ایران چونکہ وہ جوہری طاقت بننے کا، نیوکلیئر بم بنانے کا عزم امریکہ کی نظر میں رکھتا ہے، ایران یہ کہتا ہے کہ پرامن جوہری توانائی کا حصول اس کا حق ہے، وہ اپنے لوگوں کے لیے اسے استعمال کرے گا، لیکن امریکہ اس سے روکتا ہے۔ امریکہ کو ایران سے خطرہ نظر آتا ہے اسرائیل کے لیے، اس لیے امریکہ اسے روکتا ہے، اور ایران اسی وجہ سے مسلسل یہ بتاتا ہے امریکہ کو کہ اس کا بیلسٹک میزائل، اس کی دیگر ٹیکنالوجی مار کرتی ہے تل ابیب تک، وہ اسرائیل کو تباہ کرنے کے لیے تیار ہے، وہ حزب اللہ کی بھی مدد جاری رکھے گا، اور اسرائیل کے خلاف اپنی تیاریاں، اپنے عزائم وہ جاری رکھے گا۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ اس آرمز امبارگو کو دوبارہ لگانا چاہتا تھا، 13 برس کے لیے لگانا چاہتا تھا، لیکن امریکہ اس میں ناکام ہو گیا ہے۔ جو سب سے بڑی بات ہے وہ یہ کہ ناکامی بہت بری ہے۔ اب جب ڈونلڈ ٹرمپ آفس سے جانے والے ہیں، آؤٹ گوئنگ پریزیڈنٹ ہیں، الیکشن جیتے تو دوبارہ آئیں گے، اس وقت بڑی ڈیسپریٹ ایفرٹس نظر آ رہی ہیں۔ ان ڈیسپریٹ ایفرٹس میں امریکہ چین کے خلاف باقاعدہ لڑائی کی صورت اختیار کرتے کرتے، چین کو باقاعدہ اس نے پرووک کیا کہ وہ حملہ کر دے، لیکن چین نے سمجھداری سے کام لیا، 2 بحری بیڑے، طیارہ بردار بحری بیڑے بھیجے، چین نے ریسٹرین کیا، وہاں پر چین نے
उस प्रोवोक करने का जवाब नहीं दिया। फिर अमेरिका ने ईरान को मुसलसल प्रोवोक किया और जनरल कासिम सुलेमानी के बाद भी अमेरिका मुसलसल ये जाहिर करता रहा कि वो ईरान को मारेगा, ईरान पर मार करेगा। ईरान ने अमेरिका को जवाब भी दिया। अभी जो गिरफ्तारी हुई वो गिरफ्तारी जमशेद की वो बड़ी गिरफ्तारी थी, ईरान ने वो कामयाबी भी हासिल की, लेकिन ईरान ने जनरल कासिम सुलेमानी के बाद ये तो अज़्म जाहिर किया कि वो बदला लेगा, लेकिन ईरान ने कोई बड़ी कार्रवाई उसके बाद नहीं की है। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ऑफिस से जाते जाते जिस तरह से अमरीकियों के जज्बात भड़काकर अपने आप को तमाम तर इन मसाइल की हल के लिए पेश करना चाहते हैं और वापस ऑफिस को रिटेन करना चाहते हैं, पेंटागन उनका साथ दे रहा है, उन कोशिशों में प्रोवोक करना, इन ममालिक को इस बात पर इश्तियाल दिलाकर तैयार करना कि वो अमेरिका को जवाब दें, ताकत से जवाब दें और अमेरिका फिर एक जंग में पड़े। ये अमेरिका के उन सदूर की जो उन्होंने ऑफिस रिटेन किया हिकमत अमली रही है कि वो हमला करते हैं और हमला करने के बाद बताते हैं अपने लोगों को कि वोट करें, क्योंकि ये जो मैस है इस मैस को हम ठीक करके जाएंगे। ये हिकमत अमली इस बार नाकाम होती नज़र आ रही है और ये नज़र आ रहा है कि जो बाइडन जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त देकर ऑफिस जीत लेंगे। ईरान के बारे में फिर भी मैं यहाँ पे ये कहूँ आपसे कि जो बाइडन की भी पॉलिसी बदलती नज़र नहीं आ रही, क्योंकि वो अमरीकी सदर की पॉलिसी नहीं है, वो अमरीका की पॉलिसी है। लेकिन ट्रंप के मुकाबले में बाइडन की पॉलिसी खासी मुख्तलिफ और नरम हो सकती है। गो कि वो ईरान दोस्त पॉलिसी फिर भी नहीं होगी, मगर ट्रंप से बहुत मुख्तलिफ हो सकती है, जिस तरह ओबामा की पॉलिसी ट्रंप से बहुत मुख्तलिफ थी। तो एक नया अमरीकी सदर आए और हालात को एक नए जाविये से देखना शुरू करे, इस बात की हमें उम्मीद करनी चाहिए। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में।